इस वक्त मैं यहाँ खुमरा गाँव में मौजूद हूँ। दुनिया भर में कोरोना वायरस के बायस मुख्तलिफ जो शोबे हैं, खुसूसन तालीमी जो निज़ाम है वो बुरी तरह मुतासिर होकर रह गया है। पूरे दुनिया के अंदर जो कोरोना वायरस वबा है उसके बायस तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल है। लेकिन खुमरा जो कि इंतहाई बुलंदी पे भी वाक़ हैं, गलगत स्कर्दू रोड से तकरीबन हम 5 किलोमीटर चढ़ाई चढ़ने के बाद पहाड़ी के ऊपर पहुँच गए हैं। यहाँ क्या सूरत हाल है, यहाँ जो गाँव है उसके अंदर की सूरत हाल से हम आपको आगाह करेंगे। तकरीबन 100 घराने पर मुश्तमिल ये जो खुमर गाँव है, यहाँ पे अगर देखा जाए जो बुनियादी सहूलियात है सेहत के हवाले से, तालीम के हवाले से, वो बिल्कुल ही ना होने के बराबर है। एक प्राइमरी स्कूल के बारे में बताया गया है, 2 टीचर हैं, लेकिन बिल्डिंग भी वहाँ कम है। तकरीबन 250 से ज़ायद जो तलबा और तालबात है वो उसमें ज़ेर तालीम है, लेकिन वहाँ पे कमरे भी मौजूद नहीं है, पूरे कमरे भी मौजूद नहीं है, टीचर की भी कमी है। इसके अलावा अगर खुमर गाँव के सेहत के शोबे के हवाले से बात करें तो यहाँ एक डिस्पेंसरी भी नहीं है, सी क्लास डिस्पेंसरी भी नहीं है। यहाँ अगर कोई बीमार होते हैं, अल्लाह ना करे किसी को कोई मर्ज़ लाहक होते हैं, तो यहाँ से तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर की मसाफत तय करके रेडी में या किसी भी तरीके से यहाँ से पैदल जो मरीज़ है उसको नीचे डाउन के जो इलाके हैं वहाँ तक पहुँचाया जाता है। काफ़ी मुश्किलात में यहाँ के लोग ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। सेहत के हवाले से यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाइल है, खुसूसन ख़वातीन के लिए मुश्किलात का यहाँ पे सामना है। यहाँ अगर जो हम महकमा सेहत की जानिब से जो लेडी हेल्थ वर्कर सिस्टम या घर घर जो ख़वातीन जो तिब्बी मामलात में रहनुमाई के लिए जाते हैं, उस निज़ाम का भी एक ही क्या अगर ज़िक्र करें यहाँ वो भी मौजूद नहीं है। तो एक लिहाज से खुमर गाँव के अंदर जो 100 घराने हैं वो इंतहाई मुश्किल, इंतहाई परेशानी के लम्हात गुजार रहे हैं। सबसे अहम बात जो खुमर पहुंचने के बाद जो हमें खुद भी इसको देख के बहुत खुशी यहाँ पे हुई, वो ये है, आप देख सकते हैं दुनिया इस वक्त तालीमी सरगर्मियों से महरूम है। तालीमी सरगर्मियाँ जो है यहाँ पूरी दुनिया के अंदर मुअत्तल है। लेकिन आप देखें मेरे पीछे ये जो छोटा, अगर कैमरा मैन आपको दिखाएं तो छोटा बच्चा इस वक्त खुमर के अंदर मौजूद है। खुमर से ताल्लुक़ है इस बच्चे का, ये यहाँ पे आप देख लें जो पढ़ाई है उसका सिलसिला इन्होंने जारी रखी हुई है। यहाँ होमवर्क कर रहे हैं, गो कि स्कूल बंद हैं, तालीमी सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं खुमर जैसे गांव में जो कि बहुत ज़्यादा बुलंदी पे वाक़े हैं, बहुत ख़तरनाक पुरखतर सड़क यहाँ तक पहुँचने के लिए तय करने पड़ते हैं। लेकिन यहाँ खुशी की बात ये है कि इन इलाकों में, दूर दराज पहाड़ी इलाकों में भी आप देख सकते हैं तालीम के साथ मोहब्बत करते हैं यहाँ के बच्चे, पढ़ना चाहते हैं। लेकिन यहाँ आने के बाद हमें बहुत ज़्यादा अफसोस होता है और बहुत ज़्यादा दुख का मकाम है कि यहाँ पे बच्चों के अंदर, वालिदैन के अंदर, लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है, ख्वाहिश है कि वो तालीम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन हुकूमती सतह पर यहाँ पे तालीमी इदारे न होना लम्हा फ़िक्रिया है। इसमें एक तरफ यकीनन हुकूमती इदारों की नाअहली, महकमा तालीम की नाअहली तो है ही, लेकिन सबसे जो नाअहली अगर हम बात करें, बेहिसी की बात करें, तो यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनकी जानिब से यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल जब इलेक्शन का वक्त आते हैं लोग यहाँ आते हैं, वोट हासिल करते हैं, लेकिन इस तरह के जो खुसूसी यहाँ पे तवज्जो देने की ज़रूरत है, इन इलाकों को नज़रअंदाज करते हैं, जिसके बायस यहाँ के लोग काफ़ी परेशानी में मुब्तला रहते हैं। जी देखें, जिस तरीके से इससे पहले मैंने जो एक छोटे से तालिब इल्म थे वहाँ पे पढ़ रहे थे उनसे बातचीत की, उन्हें बहुत शौक़ है कि जल्दी से जल्दी यहाँ तालीमी इदारे खुल जाए। लेकिन बदकिस्मती से अगर यहाँ तालीमी इदारे खुल भी जाएंगे तो एक छोटी सी प्राइमरी स्कूल है 2 कमरों पर मुश्तमिल, उससे शायद उसके काबू रहना हो। यहाँ के क्या मसाइल है, बेसिक मसाइल क्या है, हेल्थ, एजुकेशन, रास्ते का तो हमने आपको बता दिया, बहुत ख़तरनाक रास्ता है, यहाँ तक आने जाने में काफ़ी मुश्किलात का सामना है यहाँ के लोगों को। खुमर गाँव के बारे में अगर बताएं तो 100 घराने पर मुश्तमिल ये इलाका है। यहाँ पे दारो मदार जो इनके मईशत का दारो मदार है वो टोटली ज़राअत के ऊपर है। यहाँ फल फ्रूट जो मकामी सतह पर खुबानी, अखरोट और जो नाशपाती और सेब वगैरह है वो यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर बेसिक मसाइल के हवाले से बात करें तो यहाँ पे खुमर का जो नंबरदार है वो हमारे साथ मौजूद है। जी बताइएगा नंबरदार साहब, यहाँ पे कौन से इशूज़ ज़्यादा है? हमने देखा यहाँ डिस्पेंसरी मौजूद नहीं है, स्कूल तो है लेकिन 2 कमरों पर मुश्तमिल है, सड़क की भी हालत बहुत ख़तरनाक है। तो आप क्या समझते हैं मसाइल क्यों हल नहीं हो रहे हैं यहाँ के? जी
یہاں کے مسائل بہت سارے ایشوز ہیں، پرابلمس ہیں، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا ہیلتھ اور ایجوکیشن اور ٹیلی کمیونیکیشن اور رابطے سڑک کے حوالے سے. یہاں پہ بیسک پرابلمس یہ ہے، جو بھی نمائندے آتے ہیں، ابھی الیکشن کا سیزن ہے، سب اس وقت دکھا کے چلے جاتے ہیں اور اس کے بعد اپنے وعدے بازی تو کر کے جاتے ہیں، لیکن کوئی وعدے پورے کرنے والا نظر نہیں آ رہا. میں سمجھتا ہوں کہ ان پرابلم کی سولو نہیں ہونے کی مین وجہ نااہل حکومت کی وجہ سے ہے. جو بھی نمائندے آتے ہیں وہ نااہل ہے، ان کی نااہلی کی وجہ سے اس ایریے کو جو ہے نا نظر انداز کیا گیا ہے. نہیں، ہیلتھ کے حوالے سے اگر بتائے تو یہاں پہ ایک ہاسپٹل نہیں ہے، ایک فرسٹ ایڈ یہاں پہ موجود نہیں ہے، تو مریضوں کو آپ کس طرح سے نیچے تک لے کے جاتے ہیں؟ یہاں پر فرسٹ ٹریٹمنٹ کا سہولت موجود نہیں ہے، تو ہم یہاں سے جو ہے نا ریڑی کے ذریعے سے یا سیڑھی پہ ان کو بٹھا کے یہاں سے مین روڈ تک، جو کہ 5.5 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے، وہاں تک ہم پہنچا دیتے ہیں. کئی امواتیں واقع ہوئے، خاص کر خواتین کی جو ڈیلیوری کیسز ہیں اس میں اموات واقع ہو چکے ہیں، جس کو سوشل میڈیا کے تھرو، پرنٹ میڈیا پہ ہم نے دیے ہے اور اعلیٰ حکام تک ہم نے اپلیکیشن بھی دی، لیکن ہمارے کوئی سننے والا موجود نہیں ہے. دیکھیں جی، ان کا کہنا ہے ہم نے جو ارباب اختیار ہے انہیں ان تک مطالبات پہنچائے، تحریری طور پہ بھی ان سے رابطہ کیا گیا، لیکن کہیں کوئی شوائی نہیں ہو رہے. ایسے علاقے جو بلند مقامات پر موجود ہے، جہاں تک رسائی اتنا آسان نہیں ہے، یہاں پہ کم از کم صحت کے مراکز بہت ضروری ہے. خصوصاً خواتین کے حوالے سے یہاں بہت پریشانی کا سامنا ہے. جیسے انہوں نے کہا کہ اگر کوئی بیمار ہوتے ہیں، مرض لاحق ہوتے ہیں، تو انہیں نیچے ہاسپٹل تک لے جانے کے لیے کم از کم انہیں 5 کلومیٹر تک ریڈیو میں مریضوں کو لے کے جانا پڑتا ہے. اور بہت سارے بدقسمتی سے یہاں اموات بھی ہوئے ہیں. خصوصاً جو خواتین، حاملہ خواتین، ڈلیوری کے مسائل جب ہوتے ہیں تو یا تو پھر وہ ان کی حالت خراب ہو کے ہاسپٹل تک پہنچ جاتے ہیں، یا پھر رستے میں وہ اپنی جان کی بازی ہارتے ہیں. ان کا یہی ارباب اختیار سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر خمر کے اندر ہیلتھ فیسلٹیز فراہم کیا جائے. کم از کم یہاں پہ سی کلاس ڈسپنسری قائم کر دینی چاہیے. اس کے علاوہ اسکول کو اپ گریڈ کریں، مڈل اسکول یہاں بنائیں، تاکہ جس اسکول میں تقریباً 250 سے 300 طلبہ و طالبات پڑھ رہے ہیں وہ اپنے تعلیم کو مزید آگے بڑھا سکیں. خصوصاً جو بچوں کے تعلیم کے حوالے سے یہاں پہ ہمیں اقدامات نظر نہیں آتے. ایک پرائمری اسکول ہے جو ناکافی ہے. یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے سڑک انتہائی خطرناک ہے، یہاں تک ٹرانسپورٹ سروس جان جوخوں پہ رکھ کے چلانا پڑتے ہیں. جب نیچے سے اوپر تک آتے ہیں تو کئی مرتبہ گاڑیاں حادثے کا شکار ہو گئے، کئی قیمتی جانیں یہاں ضائع ہو گئی ہے. تو محکمہ تعمیرات عامہ سمیت نگران وزراء اور ان کے سیٹ اپ سے ان کا مطالبہ ہے کہ فوری طور پر جو ہے سڑک کو کشادہ کیا جائے. اسی طرح سے جو منتخب ان کے نمائندے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں ان کی نااہلی ہے، وہ الیکشن کے دوران تو آتے ہیں، ووٹ مانگتے ہیں، علاقے کے لوگ خوش ہو کے انہیں ووٹ دیتے ہیں. یہ امید کرتے ہیں کہ سیاسی جو نمائندے ہیں، ان کے منتخب نمائندے ہیں، یہ جا کے کوئی ان کے مسائل حل کریں گے، سڑکیں بنائیں گے، صحت اور تعلیم کے حوالے سے انہیں سہولیات فراہم کریں گے. لیکن جو ہی الیکشن ختم ہوتے ہیں، منتخب ہوتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں، اس کے بعد ان کی شکلیں نظر نہیں آتی. وہ بھی اس وقت 2020 کے انتخابات نزدیک ہیں. ایک دفعہ پھر منتخب نمائندے ان علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں. یہاں عوام کا کہنا ہے اس دفعہ جب تک جو یہ لوگ مسائل حل کرنے کی بھرپور یقین دہانی نہیں کریں گے، انہیں ووٹ نہیں دیں گے، تو اب منتخب جو نمائندے ہوں گے ان کو عملی طور پر ان علاقوں کے مسائل حل کرنے ہوں گے. آج ہم نے خمر کے مائدین، نمبرداران اور یہاں کے جو مسائل میں گھرے لوگ ہیں ان کی جانب سے خصوصی درخواست پر میڈیا ٹیم یہاں پہ آئے، ان کے مسائل کوریج کرنے کی کوشش کی گئی. یہاں آنے کے بعد ہمیں انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ حکومتی سطح پر دعوے تو کرتے ہیں، کاغذ کے اوپر پریس ریلیز جاری کرتے ہیں کہ ہم نے گلگت بلتستان کے کونے کونے میں پہاڑوں تک تعلیم، صحت سمیت مختلف شعبوں میں ترقیاتی کام کیے ہیں، جال بچھا دیے گئے ہیں. اعلیٰ سطح پر یہ اعلانات کرتے ہیں، اخباری بیانات تو دیتے ہیں، لیکن جب ہم گراؤنڈ پہ آتے ہیں، ان علاقوں کا دورہ کرتے ہیں، یہاں کے لوگوں سے ملتے ہیں تو اندازہ ہوتے ہیں کس طرح کے مسائل میں یہاں کے لوگ گرے ہوئے ہیں. ایک یہاں پہ اگر بات کریں تو ہیلتھ کا اگر فرسٹ ایڈ یہاں پہ سینٹر موجود نہیں ہے تو آپ اندازہ کریں کہ حکومتی سطح پر کام کہیں ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں. یہاں پہ 100 گرانے یہاں آباد ہیں، یہاں انسان بستے ہیں. اگر انسانوں کے بستی کے ساتھ حکومتی سطح پر اگر اداروں کی جانب سے یہ حال ہے تو اندازہ کیجئے کہ نہ صرف کرونا وبا ان لوگوں کو لپیٹ ملے گا، اس سے بھی خطرناک قسم کے عذاب سامنے آ سکتے ہیں. صادق صدیقی اور میڈیا ٹیم کو خمر سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.